बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज रमज़ान के महीने की 29वीं शब है, यानी कि आज आखिरी शब कदर की रात है। इस रात को यूं ही ज़ाया ना होने दीजिएगा। इस रात को ज़्यादा से ज़्यादा इबादतों में गुजारना है। हम सबको कुरान की तिलावत कीजिएगा, नफिल नमाज़ें अदा कीजिएगा और ज़िक्र व अस्कार कीजिएगा और अल्लाह से अपने गुनाहों की तौबा कबूल कीजिएगा। अल्लाह बड़ा ही रहमान है, आपके गुनाहों को बख्श देगा, आपकी मग़फ़िरत अता फ़रमाएगा। दोस्तों, हम बड़े ही खुशनसीब हैं कि हमको ये रात नसीब हुई है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको इस रात की खास इबादत का तरीका बताने वाले हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे आपको 29वीं शब की रात कितने रकात नमाज नफिल किस तरीके से अदा करनी है। आपको इसी वीडियो में पूरा तरीका दिखेगा स्टेप बाय स्टेप। तो आपसे गुजारिश है, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। दोस्तों, वीडियो को दिल से लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वक्त बड़ा ही कम है। जितना ज़्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर कर दें। अगर हमारे चैनल पे आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, पास लगा बेल का बटन दबाना मत भूलें। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस भी शख्स की ये तमन्ना है कि उसकी कब्र नूर की रोशनी से चमके, तो उसको चाहिए रमज़ान के महीने की शब कदर की रातों में इबादत किया करे कसरत के साथ, ताकि अल्लाह तबारक ताला उसके नामाए अमाल से बुराइयां मिटाकर नेकियों का सवाब अता फरमाए। उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शब कदर की रातों की इबादत 70,000 साल की रातों की इबादत से कई ज़्यादा अफजल है। सुभान अल्लाह। दोस्तों, इससे हमको ये मालूम हुआ कि शब कदर कितनी इम्पोर्टेंट है, शब कदर की रातें हमारे लिए कितनी इम्पोर्टेंट हैं। तो इस रात हमको चाहिए कि हमें अल्लाह की ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करनी चाहिए। तो आइए दोस्तों, अब हम जानते हैं नफिल नमाज पढ़ने के पहले तरीके के बारे में। दोस्तों, 29वीं शब की रात आपको 4 रकात नमाज नफिल अदा करनी है, दो दो करके। पहले आप 2 रकात नमाज नफिल अदा करें और उसके बाद फिर से 2 रकात नमाज नफिल अदा करें। तो दोस्तों, सबसे पहले आप समझ लीजिए कि आपको नियत किस तरीके से करनी है। नियत करती हूँ मैं 2 रकात नमाज नफिल, वक्त मौजूदा वास्ते अल्लाह ताला के लिए, रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। नियत करने के बाद आप जिस तरीके से नॉर्मल नफिल नमाजें अदा करते हैं उसी तरीके से ये भी अदा कीजिएगा। सबसे पहले आप एक मर्तबा सना पढ़िएगा, सना सुभाना। उसके बाद औज़ बिल्ला बिस्मिल्लाह के साथ एक मर्तबा सूरे फातिहा पढ़िएगा, अल्हम्दु शरीफ। उसके बाद एक मर्तबा सूरे कदर पढ़िएगा और आखिर में 3 मर्तबा सूरे इखलास पढ़िएगा। कुल हुवल्लाहु अहद सूरे इखलास 3 बार पढ़िएगा। रुकू और सजदे नॉर्मल नमाजों की तरह कंप्लीट कीजिएगा। दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाइएगा। दूसरी रकात में सना नहीं पढ़नी है। औज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह के साथ सूरे फातिहा पढ़िएगा, एक मर्तबा सूरे कदर पढ़िएगा और 3 मर्तबा सूरे इखलास पढ़िएगा। रुकू और सजदे नॉर्मल नमाजों की तरह कंप्लीट कीजिएगा। कायदे में बैठ जाइएगा। कायदे में एक मर्तबा अतहियात पढ़िएगा, एक मर्तबा दुरूद इब्राहिम पढ़िएगा और एक मर्तबा दुआए मासूरा पढ़िएगा। सलाम फेर कर अपनी 2 रकात नमाज नफिल मुकम्मल कीजिएगा। उसके बाद फिर से 2 रकात नमाज नफिल की नियत कीजिएगा। एक मर्तबा सना पढ़िएगा, एक औज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह के साथ एक मर्तबा सूरे फातिहा पढ़िएगा। उसके बाद एक मर्तबा सूरे कदर पढ़िएगा और उसके बाद आखिर में 3 मर्तबा सूरे इखलास पढ़िएगा। रुकू और सजदे नॉर्मल नमाजों की तरह कंप्लीट करके दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाइएगा। दूसरी रकात में औज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह के साथ एक मर्तबा सूरे फातिहा पढ़ना है। उसके बाद एक मर्तबा सूरे कदर पढ़नी है। उसके बाद 3 मर्तबा सूरे इखलास कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ना है। रुकू और सजदे नॉर्मल नमाजों की तरह कंप्लीट करके कायदे में बैठना है। कायदे में एक मर्तबा अतहियात, एक मर्तबा दुरूद इब्राहिम और एक मर्तबा दुआए मासूरा। सलाम फेर कर अपनी 2 रकात नमाज नफिल मुकम्मल कीजिएगा। दोस्तों, यहाँ पे आपकी 4 रकात नमाज नफिल मुकम्मल हो गई है
آخر میں 70 مرتبہ سورہ الم نشرہ پڑھیے گا۔ دوستو اس نماز کی فضیلت یہ ہے، یہ نماز ایمان میں اضافے کے لیے بہت ہی زیادہ افضل ہے۔ تو دوستو آج کی رات آپ یہ 4 رکعت نماز نفل اسی طریقے سے جو میں نے آپ کو بتایا شب قدر کی رات ضرور ادا کیجیے گا، بڑی ہی فضیلتوں والی نماز ہے۔ پیارے دوستو آئیے اب ہم جانتے ہیں 29ویں شب کی رات یعنی شب قدر کی رات نفل نماز پڑھنے کا دوسرا طریقہ کیا ہے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ کو 4 رکعت نماز نفل 2 کر کے اس طریقے سے ادا کرنے ہیں۔ آئیے جانتے ہیں۔ تو دوستو سب سے پہلے آپ کو 2 رکعت نماز نفل کی نیت کرنی ہے، یہ دوسرا طریقہ ہے۔ نیت آپ اسی طریقے سے کیجیے گا جس طریقے سے میں نے آپ کو پہلے بتایا۔ اس کے بعد 1 مرتبہ ثنا پڑھیے گا، اعوذ باللہ بسم اللہ کے ساتھ 1 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیے گا، الحمد شریف 1 مرتبہ سورہ قدر پڑھیے گا، اس کے بعد 5 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیے گا، قل هو اللہ احد پڑھیے گا۔ رکوع اور سجدے نارمل نمازوں کی طرح کمپلیٹ کیجیے گا۔ دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیے گا۔ دوسری رکعت میں 1 مرتبہ اعوذ باللہ بسم اللہ کے ساتھ 1 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیے گا، اس کے بعد 1 مرتبہ سورہ قدر پڑھنی ہے، اس کے بعد 5 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ رکوع سجدے نارمل نمازوں کی طرح کمپلیٹ کریں، قاعدے میں بیٹھ جائیں۔ قاعدے میں 1 مرتبہ اتحیات، 1 مرتبہ درود ابراہیم اور 1 مرتبہ دعائے معصورہ پڑھنی ہے۔ سلام پھیر کر اپنی 2 رکعت نماز نفل مکمل کریں۔ اس کے بعد وہیں جا نماز پہ بیٹھے بیٹھے 100 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ آپ کو جو سبھی درود یاد ہو وہ 100 مرتبہ پڑھیں۔ اس کے بعد 2 رکعت نماز نفل کی پھر سے نیت کر لیں۔ نیت آپ کو اسی طریقے سے کرنی ہے جس طریقے سے بتایا تھا۔ 1 مرتبہ ثنا پڑھیں، اعوذ باللہ بسم اللہ کے ساتھ 1 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں، 1 مرتبہ سورہ قدر پڑھیں، 5 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں۔ رکوع اور سجدے کمپلیٹ کریں، دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ دوسری رکعت میں ثنا نہیں پڑھنی، اعوذ باللہ بسم اللہ کے ساتھ 1 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں، 1 مرتبہ سورہ قدر پڑھیں، 5 مرتبہ سورہ اخلاص قل هو اللہ احد پڑھیں۔ رکوع اور سجدے کمپلیٹ کریں، قاعدے میں بیٹھ جائیں۔ قاعدے میں 1 مرتبہ اتحیات پڑھیں، 1 مرتبہ درود ابراہیمی، 1 مرتبہ دعائے معصورہ، سلام پھیر کر اپنی 2 رکعت نماز مکمل کریں۔ آخر میں وہیں جا نماز سے بیٹھے بیٹھے 100 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ اپنے دونوں ہاتھ اللہ کی بارگاہ میں اٹھا کر رو رو کر خصوص دل سے عاجزی ہو کر دعائیں کریں۔ تو دوستو یہ تھے 29ویں شب کی رات نفل نماز پڑھنے کے 2 طریقے جو آپ کو میں نے پوری ڈیٹیل سے بتائے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو دونوں ہی طریقے اچھے سے سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ پھر بھی اگر آپ کو کوئی کنفیوژن ہے تو مجھے کمنٹ میں بتا سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ سبھی کے ریپلائی ضرور دیے جائیں گے۔ دوستو اس نماز کی فضیلت یہ ہے جو شخص بھی اس نماز کو ادا کرتا ہے وہ دربار خدا بندی سے بخش دیا جاتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کی مغفرت عطا فرماتے ہیں، سبحان اللہ۔ تو پیارے دوستو آج کی رات کو ضائع نہ ہونے دیں۔ آج 29ویں شب کی رات یعنی کہ آخری شب قدر کی رات ہے، آج کی رات کو عبادتوں میں گزاریں۔ دوستو 29ویں شب کی رات رمضان کے مہینے کی آخری شب قدر کی رات آپ یہ نفل نمازیں ضرور ادا کریں۔ آپ ابھی سے ہی نفل نمازیں پڑھنے کی اور عبادت کرنے کی نیت کر لیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو دل سے لائک کر کے اس معلومات کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، وقت بڑا ہی کم ہے۔ ہمارے چینل پہ اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، پاس لگا بیل کا بٹن دبانا مت بھولیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو شب قدر کی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو شب قدر میں نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کے گناہوں کو بخش دے۔ اللہ اس شب قدر ہم سب کی مغفرت عطا فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔ دوستو کمنٹ میں 1 مرتبہ آمین ضرور لکھیے گا۔ کیا معلوم کس کی زبان سے نکلا ہوا آمین کب قبول ہو جائے۔ انشاءاللہ پھر ملتی ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔